एमपी के मुफ्ती आजम मौलाना हामिद अहमद सिद्दीकी ने प्रदेश भर के मुस्लिम भाइयों को निर्देश दिए। कोरोना वायरस के चलते आज होने वाली मुस्लिम समुदाय की जुमे की नमाज पर बदलाव किया गया है। मध्य प्रदेश के मुफ्ती आजम मौलाना हामिद अहमद सिद्दीकी ने प्रदेश भर के मुस्लिम भाइयों को निर्देश दिए हैं कि ईदगाह में 10 से ज्यादा लोग नमाज अदा करने न आए। मध्य प्रदेश के मौलाना हामिद अहमद सिद्दीकी का मुस्लिम समुदाय के लोगों के लिए संदेश में लिखा हुआ है कि आज सारी दुनिया कोरोना वायरस की महामारी से परेशान है और इससे फैलने वाली बीमारी ने सारी दुनिया को जकड़ लिया है। इस महामारी से फैलने के कारण शासन प्रशासन हर एहतियाती कदम उठा रहा है और इससे किस तरह बचा जा सकता है उन तमाम तरीकों को समझाया भी। ऐसे में एहतियात के तौर पर हुकूमत भी हमसे मुतालिबा कर रही है कि मस्जिदों में नमाज बाजवा अदा करने पर रोक एहतियाती तौर पर लगाई जाए। मस्जिदों को आबाद रखना मुसलमानों का फर्ज है, पर मौजूदा हालात को देखते हुए लोग अपने घरों में ही नमाज पढ़ें तो इसमें कोई हर्ज भी नहीं है। कोरोना वायरस से लड़ने के लिए मुस्लिम भाई अल्लाह से करेंगे दुआ। कोरोना वायरस से लड़ने के लिए 5 वक्त अजानें दी जाएं। चूंकि ये छूत से लगने वाली बीमारी है जो हुजूम और भीड़ में एक दूसरे को लग सकती है, लिहाजा एहतियात लाजमी है जिसमें कोई शरई रुकावट नहीं है। मस्जिद बंद न की जाए और जो नमाज की जमात है उसे भी कायम रखें। मुल्क में इस महामारी के न फैलने की और अमन कायम रखने की दुआएं भी सभी मुस्लिम भाई करें। कहाँ है? काउंटिंग नहीं आ रही ना इसमें। अच्छा जी। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। बिरादरान इस्लाम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज सारी दुनिया कोरोना वायरस की वबा से परेशान है। इसके बारे में आप हजरात को खुद बहुत कुछ मालूम हो गया होगा। मैं इस वक्त आपके सामने कुछ ऐसे मसाइल पर रोशनी डालने के लिए बैठा हूँ जिसके बारे में हुकूमत भी हमसे मुतालबा कर रही है कि अवाम तक आप अपना ये पैगाम पहुँचाएं कि एक जगह बड़ी तादाद में इकट्ठा होना न इकट्ठा होने वालों के लिए और न अवाम के लिए किसी तरह भी बेहतर है, क्योंकि ये छूट की बीमारी है। बाजमात नमाजें पढ़ने के लिए हमें मसाजिद में जमा होना ही पड़ता है। हुकूमत इसको इस नज़र से देख रही है कि लोगों का ये जमा होना न उनके हक में बेहतर है न अवाम के हक में बेहतर है। आपस में ज़्यादा करीब होने और बड़ी तादाद में जमा होने से एक से दूसरे को ये मर्ज लग सकता है और वो खुद जब इसका कैरियर या उसका इस बीमारी से मुतासिर होगा तो उससे जो भी राब्ते में टच में आएगा वो भी इस बीमारी में मुब्तला हो सकता है। बाजमात नमाज पढ़ने में हम एक दूसरे के साथ कांधे से कांधा मिलाकर खड़े होते हैं, बाद में मिलते भी हैं। ये सब सारी चीजें इस मर्ज को बढ़ावा देने में मददगार होती हैं। हुकूमत की जिम्मेदारी है कि वो हमारी बेहतरी और हमारी हिफाजत के लिए सोचे, तो हुकूमत ये सोच रही है और हमको भी मजबूर किया जा रहा है कि हम भी आवाम तक ये पैगाम पहुंचाएं कि बाजमात नमाज अदा करने में हमारे लिए ये खतरा है कि हम खुद उससे मुतासर हो जाएंगे या दूसरों को उससे मुतासर कर देंगे। नतीजा ये है कि हम इस बीमारी को फैलाने का सबब बन जाएंगे। मेरे अज़ीज़ों, नमाजें फर्ज हैं। बाजमात नमाज पढ़ना ज़्यादा बेहतर है, ज़्यादा सवाब का काम है। मगर जब ऐसी मजबूरी आ जाए जहाँ
حکومت بھی ہمیں اس سے منع کر رہی ہو اور حالات کا تقاضا بھی یہی ہو کہ ہم مساجد میں نماز باجماعت نہ پڑھ کر چھوٹی چھوٹی جماعتیں اپنے گھروں میں قائم کر کے نماز پڑھ لیں. مسجد میں اذان ہوگی، امام آئے گا، مؤذن آئے گا، وہ اذان کے بعد چند لوگ جو جمع ہو جائیں وہ باجماعت نماز ادا کر لے. اور ایسے لوگوں کے لیے جمع ہونا جو نماز باجماعت نماز پڑھنے کے پابند ہیں، یعنی فجر کی نماز بھی پابندی کے ساتھ باجماعت پڑھتے ہیں، انہی کا جمع ہو جانا کافی ہے. مسجد میں اذان بھی ہو جائے گی، مسجد آباد بھی رہے گی. اور خاص طور پر ہمیں جس بات کے لیے یہ حکومت کی طرف سے سمجھایا جا رہا ہے کہ چونکہ جمعے کی نماز میں لوگ کثرت سے جمع ہوتے ہیں، مساجد بھر جاتی ہیں، باہر تک جماعت ہو جاتی ہے، تو یہ جماعت کسی طرح بھی ان کا اس طرح جمع ہونا مناسب نہیں ہے. حکومت کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایسے کاموں سے لوگوں کو روکے جو اس کرونا وائرس کو بڑھانے میں مددگار ہوتے ہیں. تو جماعت سے نماز پڑھنا ہمارے لیے تو باعث ثواب ہے، مگر بیماری کو بڑھانے کا ایک سبب بھی بن سکتا ہے. تو حکومت اپنا کام کرے گی، آپ سمجھدار ہیں. اب اس کے کہ ہم کو حکومت مجبور کرے کہ ہم جماعت سے نماز یا جمعے کے دن اتنی بڑی جماعت کے ساتھ نماز نہ پڑھیں، ہم خود اس کو سمجھ لیں کہ حکومت ہمارے فائدے ہی کی تو بات کر رہی ہے نا. اور نماز ظاہر بات ہے کہ جمعے کی نماز کے لیے جماعت اور خطبہ دونوں شرط ہیں. اگر یہ شرط پوری نہیں ہوتی ہے تو بہرحال آپ ظہر کی نماز باجماعت گھر پہ پڑھ سکتے ہیں یا تنہا پڑھ سکتے ہیں. اس خطرے کو سامنے رکھتے ہوئے ہمیں کوئی ایسا راستہ اختیار کرنا ہے کہ ہماری نمازیں بھی ہو جائیں، مسجد بھی آباد رہے اور حکومت کی بات بھی پوری ہو جائے. اور صحیح بات یہی ہے کہ ہمیں اس بات کا لحاظ رکھنا ہے کہ ہم اس بیماری کو بڑھانے کا سبب ہرگز نہ بنے. کیونکہ ہم نے اگر اس مرض نے ہم کو چھو لیا، ہم اس میں گرفتار ہو گئے، تو ہم نہ معلوم کتنے اور لوگوں کو اس مرض میں مبتلا کر دیں گے اور ہمیں معلوم بھی نہ ہوگا کہ ہم اس کا سبب بنے. تو میرے بھائیوں، میں آپ کو بالکل یہ مشورہ دے رہا ہوں، جمعے کی نماز جیسا میں نے کہا چند لوگ ادا کر لیں مسجد میں، باقی سب اپنے گھروں میں ظہر باجماعت پڑھ لیں. یا اگر کوئی امام مل جائے اور چند لوگ جمع ہو کر خطبہ بھی ہو جائے، جماعت بھی ہو گئی، نماز جمعہ ادا ہو گئی. تو میرے مشورہ یہی ہے کہ حکومت جو ہم کو کہہ رہی ہے ہمارے فائدے کے لیے ہے، اور ہم کو اپنے حفاظت کے لیے بھی ہمارے لیے یہ بہتر ہے. اس لیے ہم جمعے کی نماز میں بڑی تعداد میں مسجد میں جمع نہ ہوں، یہی بہتر ہے. مجھے یقین ہے کہ میری بات آپ سمجھ گئے ہوں گے. شرعی اعتبار سے اس میں قطعی کوئی حرج نہیں ہے، بلکہ یہی بہتر راستہ ہے. بس ان دعاؤں کے ساتھ میں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، مجھے اور ساری دنیا کے سارے عالم کے لوگوں کو اس وبا سے محفوظ رکھے، اور یہ وبا بہت جلد ساری دنیا سے رخصت ہو جائے. اللہ تعالیٰ ہم کو اپنی حفاظت میں رکھے اور اس بلا سے ہماری حفاظت فرمائے، سارے عالم کے مسلمانوں کی اور سارے عالم کے لوگوں کی حفاظت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. السلام علیکم. اپنے آس پاس کی ہر چھوٹی بڑی خبر دیکھنے کے لیے ہمارے چینل پولیس بیوروکریٹس نیوز کو بیل آئیکن دبا کر سبسکرائب کریں، جس سے آپ کو ہر
खबर समय से मिलती रहे। अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें। हमारे कॉन्टैक्ट नंबर 9039011886, 9770229999